बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन, आज का वाक़या हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का है। वाक़या शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तमाम आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। तो चलते हैं वाक़ये की तरफ। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, तर्जुमा। और समूद की तरफ भेजा इनके भाई सालेह अलैहिस्सलाम को। उन्होंने कहा, ए कौम, बंदगी करो अल्लाह ताला की, और नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह ताला के। समूद दर हकीकत एक जमात साहिब माल की थी। वो बकरियों और ऊँटों से आसूदा हाल थे। जब कौम आद को हक़ ताला ने इस दुनिया से गारत किया तो उसके बाद कौम समूद ने इनका शिकस्ता मकानों पर कब्ज़ा कर लिया और उनको सरनू तामीर कर लिया। और ये कौम भी कसरत मालो कसरत औलाद से गुमराही हुई। वो अपनी दौलत के गुरूर पर नाज़ा रहते थे और बुतों की इबादत में मसरूफ़ रहते थे और जुल्म फसाद कसरत से करते थे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, कौम समूद को दावत इला दी और इससे कौम को कहा कि ए कौम, इकरार करो कि खुदा एक है और कोई इसका शरीक नहीं। मुनकरों ने कहा, तुम्हारी पैगम्बरी की क्या दलील है? हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा कि हूद अलैहिस्सलाम की कौम को अल्लाह ताला ने बस बेईमानी और बुत परस्ती के हलाक किया और मुझे इनके पीछे अल्लाह ताला ने खलीफा बनाकर तुम पर भेजा। कौम समूद के सरदार बोले कि ए सालेह अलैहिस्सलाम, अगर तुम अल्लाह ताला की तरफ से पैगम्बर बनाकर भेजे गए हो तो तुम कुछ मुआजिज़ा दिखलाओ। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम बताओ क्या मुआजिज़ा दिखलाऊं। ये बात सुनकर वो आपस में मशवरा करने लगे। फिर कुछ देर बाद हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि तुम ये मुआजिज़ा दिखाओ कि एक ऊँटनी इस पत्थर से निकले और इसी वक्त वो बच्चा भी जने और दूध भी दे। तब हम जानेंगे कि तुम रसूल खुदा बरहक हो। ये गुफ्तगू हो रही थी कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए और कहा, ए सालेह अलैहिस्सलाम, तुम इनसे इकरार कर लो और इनसे कहो कि बग़ैर हुक्म खुदा के वो ऊँटनी को ना मारें और सिवाय दूध के इससे कुछ ना खावें, क्योंकि इन पर कोई चीज़ इसकी हलाल नहीं है। फिर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, इन सब से इकरार कर लिया और इनसे इकरार करने के बाद हक़ ताला का हुक्म हुआ, ए सालेह, तुम दुआ करो और मेरी कुदरत के नज़ारे देखो कि मैंने तुझसे 4000 बरस पहले एक ऊँटनी इस पत्थर के अंदर पैदा कर रखी है ताकि तेरा मुआजिज़ा ज़ाहिर हो और तेरी पैगम्बरी की दलील भी मजबूत हो। बस हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने खुदा की दरगाह में दुआ की और तमाम मोमिनों ने आमीन कही। इतने में एक अजीब आवाज़ इस पत्थर से निकली। माँ एक ऊँटी और ऊँटनी के नहायत खूबसूरत इस पत्थर से नीचे निकल आई और वो इतनी हसीन और इतनी खूबसूरत थी कि इस जैसी सारे आलम में पर दूसरी ना थी। और बाद इस साथ के कि इसने एक बच्चा दिया और उसके पास जैसी ताज़ा घास और भी नज़र आई और जो ऊँटनी ने खाई और खुदा के हुक्म से फ़ौरन एक चश्मा और एक चरागाह पैदा हो गया और ऊँटनी इसमें चरने लगी। और इस कौम में 7 कबीले थे और इन 7 कबीलों में इस चश्मे से पानी पीते थे और पानी कुछ कम ना होता था। सारबान उस ऊँटनी को इस चश्मे पर ले गए और उस ऊँटनी ने इस चश्मे का पानी सब पी लिया। और फिर इस वक्त हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम से कहा कि ए तुम लोग इसका दूध पियो। बस 7 कबीले ने इससे दूध दोरा करके घड़े में और मशके में भर लिए और घर ले जाते रहे। अल्लाह ताला ने सालेह अलैहिस्सलाम को फरमाया कि अपनी कौम से कह दो कि इस चश्मे का एक दौर ऊँटनी का है और दूसरा रोज़ दूध और दोहाई जाएगा और एक दिन इनका जिस दिन दूध ना दोहा जाए, जैसा कि बारी ताला ने फरमाया। तर्जुमा। और कहा, ये ऊँटनी है, इसको पानी पीने में एक दिन बारी है और तुम्हारे दूसरे दिन मुकर्रर की है और उस ऊँटनी को किसी तरह से छेड़ना मत, वरना तुमको एक बड़े दिन की आफत घेर लेगी। फ़ायदा अल्लाह ताला की कुदरत से ऊँटनी पत्थर से पैदा होकर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की दुआ से चरती फिरती थी और जिस जंगल में वो ऊँटनी चरने जाती थी तो उस जंगल के सब मवेशी भाग कर किनारे पहुंच जाते थे और जिस तालाब से वो पानी पीती थी सब मवेशी वहाँ से भाग जाते और मवेशी वगैरह प्यासे रह जाते। तब एक मशवरा किया और ये बात तय पाई कि एक दिन पानी पर ऊँटनी जाए और दूसरे दिन इनके लोग मवेशी जाएं, और ये खुलासा तफसीर से लिखा है। इसके बाद हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम समूद से कहा कि ख़बरदार, ये ऊँटनी है अल्लाह ताला की और उसको कभी भी मत छेड़ना और इसको कोई तकलीफ़ भी मत देना, वरना इसकी पादाश में खुदावंद करीम तुम पर सख्त अज़ाब भेजेगा। ये बात हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की सुनकर वो लोग इस ऊँटनी को प्यार करते थे और बहुत ही हिफाजत से रखते थे और इसके दूध से मक्खन और घी जमा करके शहरों में ले जाकर बेचते और इससे फ़ायदा हासिल करते और इस वजह से वो सब लोग मालदार हुए और इसी सूरत में तकरीबन 400 साल गुजर गए
ایک روز حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا، اس مہینے کے اندر جس گھر میں لڑکا پیدا ہوگا اس سے ساری قوم ہلاک و تباہ ہوگی۔ اتفاقاً ان حاضر شدہ لوگوں کی بیویاں سب کی سب حاملہ تھیں، اور مرضی الہی سے اس بھی مہینے میں جنوں کو 9 عورتوں نے اپنے بچوں کو مار ڈالا، اور ایک عورت نے سبب اس کے کوئی فرزند اس کا نہ تھا، اور اسی لیے اپنے بچے کو نہیں مارا اور زندہ رکھا اور اس کا نام قدار رکھا۔ جب وہ لڑکا بالغ ہوا، شہ زور نکلا، اور وہ 9 عورتیں جنہوں نے اپنے اپنے فرزندوں کو مار ڈالا تھا پشیمان ہو گئیں اور کہنے لگی کہ صالح کی بات جھوٹی تھی، اور سب اپنے ایمان سے ان لوگوں کو حضرت صالح علیہ السلام اور ان کی اونٹنی سے ہٹ گیا۔ اور ایک روز قدار اور ایک شخص کے نام اس کا مزدہ تھا، اس کے ساتھ مل کر وہ ہر قبیلے سے ایک ایک شخص نے باہم متفق ہو کر اور خوب شراب پی کر اونٹنی کو مار ڈالنے کی صلاح کی، اور یہ کہا کہ یہ پانی پینے کے لیے جب کنویں کے کنارے پر جائے گی تو ہم اسی کو اسی وقت مار ڈالیں گے۔ مصداق اس آیت کے قول تعالیٰ۔ ترجمہ: اور تھے اس شہر میں 9 شخص، خرابی کرتے، ملک میں سنوارتے نہیں، اور دوسرے روز اونٹنی نے پانی پینے کے لیے سر جھکایا، اور قدار بن صالف مردود نے آ کر اس کی گردن پر تیر مار کر زخمی کر دیا۔ اونٹنی نے اس پر حملہ کیا تو سب بھاگے، اور مزدہ بن دہر ملعون مردود نے پیچھے سے آ کر اس کے پاؤں پر تلوار مار دی، اور اونٹنی گر پڑی، اور اس کے تمام ملعونوں نے مل کر اس کو جان سے مار ڈالا، اور وہ اونٹنی کا بچہ بھی اپنی ماں کا یہ حال دیکھ کر بھاگا، اور سب مردودوں نے اس کا پیچھا کیا لیکن وہ اس کو پکڑ نہ سکے۔ بچہ اس پتھر میں چلا گیا جس پتھر سے اس کی ماں نکلی تھی۔ سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ قوم صالح علیہ السلام کی شراب نہ پیتی تو ہرگز اونٹنی کو نہ مارتی، اور یہ گناہ کبیرہ محض شراب پینے کی وجہ سے ہوا۔ اور ایک حدیث میں آیا، یعنی شراب تمام برائیوں کی ماں ہے۔ تفسیر میں لکھا ہے کہ ایک عورت بدکار کے گھر گائیں اور اونٹ بکری وغیرہ بہت تھے، اور چارے پانی وغیرہ کی تکلیف سے اپنے یار کو سکھایا کر اور اونٹنی کے پاؤں کاٹ ڈالو، اور چنانچہ اس نے جیسا ہی کیا، اور ویسے ہی اس واقعے کے 3 دن بعد اس پر دردناک عذاب ہو گیا۔ حضرت صالح علیہ السلام کو خبر دی گئی اور ان سے یہ کہا گیا کہ قوم سے کہہ دو، قول تعالیٰ۔ ترجمہ: پھر اس کے پاؤں کاٹ ڈالے، تب کہا فائدہ اٹھاؤ اپنے گھر میں 3 دن، اور جو وعدہ جھوٹا نہ ہوگا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے کافروں سے کہا، حیات تمہاری 3 دن سے زیادہ نہیں ہے؟ وہ حیران ہو کر بولے، اس کی کیا علامت ہے؟ حضرت صالح علیہ السلام نے کہا، پہلے روز رنگ روپ تمہارا سرخ ہو جائے گا، اور دوسرے روز زرد ہو جائے گا، اور تیسرے روز سیاہ ہو جائے گا۔ جب 3 دن کے بعد یہ علامت مذکورہ ظاہر ہوتی تو جن لوگوں نے اونٹنی کو مارا تھا وہ سب مردود سب کے سب حضرت صالح علیہ السلام کے گھر آئیں تاکہ حضرت صالح علیہ السلام کو بھی مار ڈالیں۔ تب اس وقت ان پر غضب الہی کا نازل ہوا، اور جبرائیل علیہ السلام نے آ کر ان کے گھروں کی تمام دیواریں ہلا دیں، اور وہ تمام کافر اپنے مکانوں سے نکل بھاگے، اور اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایسی چیخ ماری کہ ایک ہی آواز سے سب کے سب خاک میں مل گئے۔ اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان 7 قبیلوں نے حضرت صالح علیہ السلام سے پوچھا کہ کس طرح سے ہم لوگ ہلاک ہوں گے؟ آپ نے فرمایا کہ ایک ہی آواز سے حضرت جبرائیل علیہ السلام کی، اور تم سب خاک میں مل جاؤ گے۔ یہ سن کر اسی وقت اس قوم نے ایک کنواں بہت بڑا کھودا اور بیوی بچوں کو اس میں رکھ دیا، اور ان کی کانوں کے واسطے روئی کافی تعداد میں دے دی، اور ان سے روئی کو اس کے سر پر بھی اچھی طرح رکھ دیا تاکہ آواز کانوں تک نہ پہنچ سکے، کیونکہ جب آوازوں کانوں تک پہنچ آئے گی تو عذاب سے نجات مل جائے گی۔ یہ تدبیر کر کے خود بھی اس کے اندر جا رہے بعد اس کے اسی فرشتے نے وہاں جا کر ایک ہی آواز سے 7 قبیلوں کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ ترجمہ: ہم نے بھیجی ان پر ایک چنگاڑ، پھر رہ گئے جیسے روئی دھنی ہوئے گالے، ان کی مانند اور کچھ بھی نام و نشان ان کا زمین پر باقی نہ رہا۔ بعد صالح علیہ السلام ملک شام چلے گئے، جس کو آج کل شہرستان اوچ کہتے ہیں۔ وہاں جا کر سکونت اختیار کی، بعد کافی مدت میں انتقال فرمایا، اور جامع مسجد کے داہنی طرف مدفون ہوئے، اور ان کے ہمراہ تمام مومنین بھی وہیں جا کر بسے اور وہیں سب مدفون ہوئے۔ تو دوستو آج کا واقعہ یہاں تک تھا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہوئی ہو تو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔